पाकिस्तान और IMF के मुज़ाकरात मुकम्मल, स्टाफ लेवल मुआहदा ना हो सका। वजारत खजाना के हुकाम के मुताबिक IMF मिशन ने दरख्वास्त की है इनकी प्रेस रिलीज के बाद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करें। IMF के साथ मामलात तय हो चुके, स्टाफ लेवल मुआहदा बाद में होगा, लेकिन कुछ एक्शन प्लान पर इत्तेफाक हो गया। स्टाफ लेवल मुआहदे से कबल पेश की इक़दाम करने की हामी भरी गई है। स्टाफ लेवल मुआहदे की मंजूरी वाशिंगटन से होगी। पाकिस्तान को IMF ने MEFP दे दिया। IMF के साथ मुआहदे से महंगाई का तूफान आएगा। चेयरमैन PTI इमरान खान की सहाफ़ियों से मुलाकात में गुफ्तगू। बोले, हुकूमत इलेक्शन कराने में संजीदा नहीं, बर वक्त इंतखाबात के लिए अदलिया से उम्मीद है। आइन की बारादस्ती का रास्ता सिर्फ अदलिया के पास है। इस्टेब्लिशमेंट का मतलब सिर्फ आर्मी चीफ होता है। हुकूमत दहशत गर्दी के खिलाफ APC बुलाए तो सही, शिरकत के मुतालिक फैसला बाद में करेंगे। मरीम नवाज को मिसेस मंडेला बनाकर लॉन्च करने की कोशिश नाकाम हो गई। नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आए, मकबूलियत का अंदाजा हो जाएगा। हुकूमत खत्म होने के बाद जनरल बाजवा से मुलाकात हुई थी। कहते हैं कि कारकुन पहले गिरफ्तार हूं। भाई कारकुन क्यों गिरफ्तार हूं? जेबें तुमने भरी है, कारकुनों ने नहीं भरी। मैं इस शख्स का नाम भी लेना नहीं चाहती, लेकिन लोगों को बताना चाहिए कि तुम्हारी तबाही का जिम्मेदार कौन है। IMF के हवाले मुल्क करके चला गया, जाते जाते उसका मुआहिदा फाड़ गया और खुद जाकर बनी गाला और जमान पाक के बंकर में बैठ गया। मरियम नवाज कहती हैं इमरान खान ने मुल्क IMF के हवाले किया, जाते जाते मुआहिदा फाड़ गया, खुद माजी का हिस्सा बन गया, लेकिन मुल्क को बहरानों में धकेल गया। इमरान का नाम भी नहीं लेना चाहती, लेकिन लोगों को बताना चाहिए तबाही का जिम्मेदार ये है, खुद बनी गाला में छुप गया, अदालत बुलाए तो प्लास्टर लगा लेता है। अब सहूलतकार नहीं है जो इसको बचाएंगे। जेलें भरने का दावा करने वाले 10 साल जेबें भरते रहे। शाह महमूद ने तस्लीम किया, नवाज शरीफ से नाइंसाफी हुई। नून लीग की सीनियर नायब सदर का एबटाबाद में खिताब। पैगाम भिजवाया गया था, आर्मी चीफ को पैगाम भिजवाया गया था और उनको ऑफिसर्स के नाम जो है जिनकी इंफॉर्मेशन चेयरमैन साहब के पास थी। ये उस वक्त आर्मी चीफ जनरल बाजवा थे कि आसिम मुनीर साहब थे? जनरल बाजवा। हमने कोई अमल दरामद तो उसके ऊपर नहीं देखा। बाकायदा रिकॉर्ड में जिसका रिकॉर्ड हो के हाँ जी ये बात आई है, उन्होंने ये बताया। वही तो बोलो, को खत लिखा जाए, को खत लिख के बताएं, ऐसा कुछ नहीं, मेरे ख्याल में ऐसा नहीं। रहनुमा PTI असद उमर कहते हैं इमरान खान ने कत्ल की धमकियों के मुतालिक जनरल बाजवा को इतला दी थी। इमरान ने मालूमात की बिना पर खत नहीं लिखा बल्कि बाजवा को पैगाम भिजवाया था, मगर इस पर अमल दरामद नजर नहीं आया। प्रोग्राम ब्रेकिंग व्यूज विद मालिक में मजीद बोले, PTI एक सियासी ताकत और जमात है जिसके बगैर पाकिस्तान की जमहूरियत और सियासत नामुकम्मल है। इसे इसी तरीके से डील किया जाए, सिर्फ APC के लिए नहीं, मुल्क को बुहरान से निकालने के लिए तहरीक इंसाफ अब भी तैयार है। सदर आरिफ अलवी की जमान पार्क में चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात। मुल्क की मुआशी सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। इंतखाबात की मुद्दत के मुतल्लिक सदर के इलेक्शन कमीशन को खत के मज़मूरात पर बातचीत। मुलाकात में इत्तफाक किया गया, असम्बली टूटने पर आइन इलेक्शन के लिए 90 दिन की मोहलत तय करता है। 90 दिन की मुद्दत में इंतखाबात करारे में नाकामी आइन से इनहराफ है। मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए दस्तूर की मंशा को लागू किया जाए। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस उमर अता बंदयाल और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस अमीर भट्टी के दरमियान अहम मुलाकात। ज़रा के मुताबिक मुलाकात सुप्रीम कोर्ट में हुई और 1 घंटे से ज़ायद वक्त तक जारी रही। मुलाकात में हम कानूनी और आइनी मामलात ज़ेर गौर आए। पंजाब असम्बली के इंतखाबी शेड्यूल के लिए दरखास्त पर समाअत। लाहौर हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से आज तफसीली जवाब तलब कर लिया। गवर्नर ने जवाब में मौक़िफ़ अपनाया, उन्होंने असम्बली नहीं तोड़ी, इलेक्शन की तारीख देना उनकी जिम्मेदारी नहीं। दूसरी जानिब 2 सूबों में इलेक्शन कराने के लिए इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार का सुप्रीम कोर्ट से रजू। दरखास्त की गवर्नर्स और इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात की तारीख के ऐलान का हुक्म दिया जाए।
کہا چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو طلب کرنے کا اندیا، سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف درخواستوں کی سماعت۔ ریمارکس میں کہا کیوں نہ عمران خان کو بلا کر پوچھیں اسمبلی میں نہیں جانا تو الیکشن کیوں لڑ رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے عام انتخابات کا ذکر کرتے ہوئے کہا ملک میں شدید سیاسی تناؤ اور بحران ہے، تمام مسائل کا حل عوام کے فیصلے سے ہی ممکن ہے۔ حکومت کو 8 ماہ ہو چکے، پارلیمنٹ کو دانستہ طور پر نامکمل رکھا گیا ہے، جس سے قانون سازی بھی متنازع ہو رہی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کہتے ہیں سیکرٹری پنجاب اسمبلی کا معاملہ مسنگ پرسن کا کیس بن چکا، سپریم کورٹ میں درخواست دیں گے۔ محمد خان بھٹی کی اہلیہ اور بچوں سے ملاقات کے بعد پرویز الہی مزید بولے حکمران انتقامی کارروائیوں میں لاقانونیت کے مرتکب ہو رہے ہیں، نگراں حکومت کو الیکشن کی فکر نہیں، انتقامی کارروائیوں پر توجہ ہے۔ کراچی کے بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر، 1 ماہ کے لیے فی یونٹ قیمت میں 10 روپے 80 پیسے کمی کی منظوری۔ ناپرا نے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ قیمت میں بجلی سستی کرنے کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ قیمتوں میں کمی کا اطلاق صرف 1 ماہ کے لیے ہوگا۔ لائف لائن صارفین 300 یونٹس تک، گھریلو صارفین اور زرعی صارفین پر اطلاق نہیں ہوگا۔ الیکٹرک وہیکل چارجنگ اسٹیشنز پر بھی اطلاق نہیں ہوگا۔ ملک میں زر مبادلہ کے ذخائر 8.53 ارب ڈالر رہ گئے، اسٹیٹ بینک کے پاس 3 ارب ڈالر سے بھی کم زر مبادلہ رہ گیا۔ اسٹیٹ بینک کے ذخائر 17 کروڑ ڈالر کی کمی سے 2.90 ارب ڈالر رہ گئے، کمرشل بینک کے پاس 5.6 ارب ڈالر کی سطح پر آ گئے۔ مہنگائی کے اثرات، فارما کمپنیز کے لیے خطرے کی گھنٹی بج گئی، 40 سے زائد کمپنیز کو خام مال کی سپلائی متاثر ہونے کا خدشہ۔ چیئرمین فارماسیوٹیکل ایسوسی ایشن فاروق بخاری کہتے ہیں اس صورتحال میں دوائیاں تیار کرنا مشکل ہو گیا۔ وزیر صحت قادر پٹیل بولے ایلسیز کے کھلنے میں دوائیں حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ دوا ساز کمپنی سے مثبت بات چیت ہوئی، 15 دن میں فیصلے کریں گے۔ خام مال کم اور ڈالر مہنگا ہونے سے دوا ساز کمپنیز کو مشکلات کا سامنا ہے۔ سوات کے بالائی علاقوں کالام اور مالم جبہ میں برفباری کا سلسلہ جاری، شدید برفباری کے باعث کالام بحرین روڈ پر ٹریفک کی روانی متاثر، پشمال اور لائی کوٹ کے درمیان سیاحوں کی کئی گاڑیاں پھنس گئیں۔ دیر، خیبر، خرم گلیات میں بھی برفباری ہوئی، سردی کی شدت میں اضافہ، پشاور، اسلام آباد، راولپنڈی، گجرات، گوجرانوالہ اور دیگر میدانی علاقوں میں بارش۔ اور کراچی میں پھولوں کی 10 روزہ نمائش شروع، نمائش میں 17 سے زائد اقسام کے دیدہ زیب پھول شامل۔ پھولوں کی نمائش کے دوران عوام کا پارک میں داخلہ مفت ہوگا۔ ماڈل پارک بردیا کورنگی میں پھولوں کی نمائش کا افتتاح وزیر جہاز رانی فیصل سبزواری نے کیا۔